बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एयरपोर्ट के शोर गुल, लंबी लाइनों और कई घंटों के थका देने वाली परवाज़ों के दरमियान, ख़ास तौर पर जब आपकी उम्र 60 साल से तजावज़ कर चुकी हो, एक छोटी सी भूल भी बड़े तनाव का सबब बन सकती है। तसव्वुर करें कि आप लंदन हीथ्रो, न्यूयॉर्क JF कैनेडी या दुबई जैसे बड़े एयरपोर्ट्स पर मौजूद हैं। आपका फ़ोन डेड हो चुका है, वाईफाई काम नहीं कर रहा और आपको अपने बेटे या बेटी का एड्रेस या अपनी अहम दवाई का नाम याद नहीं आ रहा। ये वो लम्हा है जहां एक सादा सा कागज़ और कलम आपका सबसे बड़ा सहारा बन सकता है। आज की इस वीडियो में हम उन 15 अहम तरीन मालूमात पर बात करेंगे जो हर सीनियर सिटीज़न को सफ़र पर रवाना होने से पहले एक डायरी या कागज़ पर लिख कर अपनी जेब में रख लेनी चाहिए। ये सिर्फ मालूमात नहीं बल्कि आपके पुरस्कून सफ़र की ज़मानत है। सबसे पहले बात करते हैं आपकी सेहत की, क्योंकि तवील दौरानिए की परवाज़ों में जैसे कि लाहौर से टोरंटो या दिल्ली से न्यूयॉर्क, आपका जिस्म काफ़ी दबाव का शिकार होता है। नंबर 1, अद्वियात के जेनेरिक नेम्स। हमारे यहाँ अक्सर लोग ब्रांड के नामों से दवाइयों को पहचानते हैं, लेकिन याद रखें कि अमेरिका, बरतानिया या कनाडा की फार्मेसी में शायद वो नाम कोई भी ना जानता हो। इसलिए अपनी हर दवाई का फार्मूला या जेनेरिक नेम, मेटफॉर्मिन या पैरासीटामोल, वाज़ेह तौर पर उर्दू रस्मुल ख़त या अंग्रेज़ी आवाज़ों के साथ लिख लें। नंबर 2, डॉक्टर का तस्दीकी ख़त यानी प्रिस्क्रिप्शन। अगर आप इंसुलिन इंजेक्शन या कोई और लिक्विड मेडिसिन साथ ले जा रहे हैं तो इस बात को नोट कर लें कि आपके बैग के किस हिस्से में डॉक्टर का लेटर मौजूद है। एयरपोर्ट सिक्योरिटी पर जब आपसे पूछा जाएगा तो घबराहट में बैग खोजने के बजाय आपको मालूम होना चाहिए कि वो पेपर कहाँ है। नंबर 3, मेडिकल इंश्योरेंस की इमरजेंसी हॉटलाइन। अक्सर पाकिस्तानी और इंडियन मुसाफिर ये समझते हैं कि उनके मुकामी इंश्योरेंस कार्ड बाहर भी चलेंगे, जबकि ऐसा नहीं है। आपने जो इंटरनेशनल ट्रैवल इंश्योरेंस ली है उसका 24 घंटे वाला हेल्पलाइन नंबर डायरी में लिखें ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में आपको पता हो कि कहाँ फ़ोन करना है। नंबर 4, बीमारियों की तफसील। अगर खुदा न ख्वास्ता दौरान सफ़र आपकी तबीयत बिगड़ती है और आपको पैरामेडिक्स की ज़रूरत पड़ती है तो वो आपसे आपकी हिस्ट्री पूछेंगे। लिख कर रखें कि क्या आपको शुगर है, ब्लड प्रेशर है या माजी में कोई हार्ट सर्जरी वगैरह हुई है। ये मालूमात किसी की भी जान बचा सकती हैं। अब आते हैं एक ऐसे मरहले पर जहां बड़े बड़े तजर्बाकार मुसाफिर भी घबरा जाते हैं, यानी इमिग्रेशन। नंबर 5, स्पॉन्सर का मुकम्मल कानूनी नाम और पता। जब आप अमेरिका या कनाडा के इमिग्रेशन काउंटर पर पहुंचेंगे तो ऑफिसर आपसे पूछेगा कि आप कहां ठहरेंगे। वहां किसी पप्पू या गुड्डू का नाम नहीं चलेगा। अपने बच्चे या रिश्तेदार का वो नाम लिखें जो उनके पासपोर्ट पर है। उनका दुरुस्त पता और फ़ोन नंबर भी साथ रखें। नंबर 6, सफ़र का मकसद यानी इमिग्रेशन पर्पस स्टेटमेंट। अक्सर वालिदैन इमिग्रेशन ऑफिसर के सवालात से डर जाते हैं। सिर्फ 2 जुमले लिख लें, मैं अपने बेटे से मिलने 2 माह के लिए आया हूँ और फ़लाँ तारीख को वापस जाऊँगा। जब आपके पास ये लिखा होगा तो आपका एतमाद बढ़ जाएगा और आप उलझन का शिकार नहीं होंगे। नंबर 7, वापसी की फ़्लाइट की तफसीलात। इमिग्रेशन अफसरान अक्सर वापसी का सबूत मांगते हैं। अपनी डायरी में वापसी की तारीख, फ़्लाइट नंबर और PNR कोड लिख कर रखें ताकि आपको फौरी तौर पर यह मालूम हो कि आपकी वापसी कब है। नंबर 8, नादरा कार्ड या शनाख्ती दस्तावेज़ात की तफसील। जहाज़ के अंदर अक्सर लैंडिंग कार्ड्स बांटे जाते हैं जिनमें आपका शनाख्ती कार्ड नंबर या पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट पूछी जाती है। बार बार पर्स से असल कागजात निकालना मुश्किल होता है, इसलिए ये नंबर्स एक जगह इकट्ठे लिख कर रख लें ताकि आप आराम से फॉर्म भर सकें। ट्रांजिट एयरपोर्ट्स जैसे कि दोहा, इस्तांबुल या दुबई इतने बड़े हैं कि वहाँ रास्ता भटक जाना एक आम बात है। यहाँ कुछ मखसूस चीज़ें आपके बहुत काम आएंगी। नंबर 9, व्हील चेयर असिस्टेंस का कंफर्मेशन नंबर। अगर आपने व्हील चेयर बुक करवाई है तो उसका SSR कोड नोट कर लें। ट्रांजिट डेस्क पर सिर्फ ये कहना कि मेरी व्हील चेयर कहाँ है काफ़ी नहीं होता। कंफर्मेशन नंबर दिखाने से काम जल्दी हो जाता है। नंबर 10, एयरपोर्ट वाईफाई की हिदायत। अक्सर बड़े एयरपोर्ट्स पर वाईफाई से कनेक्ट होने के लिए पासपोर्ट नंबर या टिकट नंबर डालना पड़ता है। इसका तरीकाकार पहले से लिख लें ताकि आप अपने प्यारों को मुतला कर सकें कि आप खैरियत से पहुंच गए हैं। नंबर 11, टर्मिनल और गेट की तफसीलात। हीथ्रो या JFK जैसे एयरपोर्ट्स पर एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल जाने के लिए ट्रेन लेनी पड़ती है। अपनी डायरी में लिखें कि आपकी अगली फ़्लाइट किस टर्मिनल से है
تاکہ آپ وقت پر صحیح جگہ پہنچ سکیں۔ مزید آگے چلنے سے پہلے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تمام معلومات نہ صرف 60+ لوگوں کے لیے ہیں بلکہ ہر شخص کے لیے ہیں جو ابھی ٹریول کر رہا ہے یا ٹریول کرنا ہے۔ ابھی تک ہم نے صحت، امیگریشن اور ٹرانزٹ کے بارے میں بات کی تھی۔ اب ہم اس حصے کی طرف بڑھتے ہیں جو آپ کو کسی بھی مالی یا ڈیجیٹل بحران سے بچانے کے لیے نہایت ضروری ہے۔ جب آپ اپنے ملک سے ہزاروں میل دور ہوتے ہیں تو چھوٹی سی ٹیکنیکل خرابی بھی ایک بڑی پریشانی بن سکتی ہے۔ نمبر 12، پاکستانی ایمرجنسی کانٹیکٹس۔ سفر کی افراتفری میں کبھی کبھی ہم اپنے قریبی عزیزوں کے فون نمبرز بھی بھول جاتے ہیں، خاص طور پر اگر فون بند ہو جائے۔ اپنی ڈائری میں پاکستان میں موجود فیملی ممبرز کے نام اور ان کے فون نمبرز انٹرنیشنل کوڈ یعنی +92 کے ساتھ لازمی لکھیں۔ یہ معلومات اس وقت کام آتی ہیں جب آپ کو کسی غیر ملکی نمبر سے کال کرنی پڑ جائے۔ نمبر 13، فورن سم یا ای سم کی ایکٹیویشن کوڈز۔ اگر آپ نے پہلے سے کوئی انٹرنیشنل سم خریدی ہے یا آپ اپنے فون میں ای سم استعمال کرنے والے ہیں تو اس کو چلانے کا طریقہ ایکٹیویشن کوڈز اور کسٹمر کیئر کا نمبر لکھ کر رکھیں۔ ایئرپورٹ پر اترتے ہی جب نیٹ ورک نہیں ملتا تو یہ لکھے ہوئے کوڈز آپ کی پریشانی ختم کر دیتے ہیں۔ نمبر 14، بینک انٹرنیشنل ہیلپ لائن۔ یہ ایک بہت اہم نکتہ ہے۔ اکثر جب ہم بیرون ملک اپنا ڈیبٹ کارڈ یا کریڈٹ کارڈ استعمال کرتے ہیں تو بینک سیکیورٹی کی وجہ سے اسے بلاک کر دیتا ہے۔ ایسے میں آپ کو اپنے بینک جیسے HBL، الفلاح یا میزان بینک کی مخصوص انٹرنیشنل ہیلپ لائن پر کال کرنی پڑتی ہے۔ یہ نمبر کارڈ کے پیچھے بہت باریک لکھا ہوتا ہے۔ اسے اپنی ڈائری میں واضح طور پر لکھ لیں تاکہ آپ فوری طور پر رابطہ کر سکیں۔ نمبر 15، پاکستانی ایمبیسی یا قونصل خانہ کا پتہ۔ جس شہر میں آپ جا رہے ہیں جیسے ٹورانٹو، نیو یارک یا لندن، وہاں موجود پاکستانی سفارت خانے کا پتہ اور فون نمبر لکھنا مت بھولیں۔ اگر آپ کا پاسپورٹ گم ہو جائے یا کوئی قانونی مسئلہ درپیش ہو تو یہی وہ جگہ ہے جہاں سے آپ کو سرکاری مدد ملے گی۔ ان 15 چیزوں کے علاوہ ایک اور پرو ٹپ یاد رکھیں، اپنی اس چھوٹی سی ڈائری یا کاغذ کو ہمیشہ اپنے ہینڈ بیگ یا واسکٹ کی جیب میں رکھیں۔ اس بڑے سوٹ کیس میں ہرگز نہ ڈالیں کیونکہ امیگریشن یا ٹرانزٹ کے وقت آپ کے پاس اپنا بڑا سامان نہیں ہوتا۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا یہ سب فون میں سیو کرنا کافی نہیں ہے؟ جواب ہے بالکل نہیں۔ ٹیکنالوجی پر بھروسہ اچھا ہے لیکن کاغذ پر لکھی ہوئی معلومات کبھی دھوکہ نہیں دیتی۔ نہ اسے چارجنگ کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ہی وائی فائی کی۔ آپ کا یہ چھوٹا سا ہینڈ بیگ اور اس میں موجود یہ معلومات آپ کو ایک پر اعتماد مسافر بناتی ہیں۔ جب آپ کے پاس ہر سوال کا جواب اور ہر ضرورت کی تفصیل لکھی ہوئی ہوتی ہے تو آپ کا سفر بوجھ نہیں بلکہ ایک خوشگوار تجربہ بن جاتا ہے۔ اب میں آپ سے جاننا چاہوں گا، کیا آپ اپنے والدین کے لیے اس سفر کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں یا آپ خود اس بار کسی خاص ملک کی سیر پر نکل رہے ہیں؟ کامنٹس میں مجھے اپنی منزل کا نام بتائیں، اور اگر آپ کو کسی خاص ایئر لائن جیسے ایمریٹس، قطر یا PIA کے ٹرمینل ٹرانسفرز کے بارے میں معلومات چاہیے تو ضرور پوچھیں۔ آپ کا سفر محفوظ اور آسان ہو، یہی ہماری خواہش ہے۔ اگلی بار ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔